नाज़रीन, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कल से पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहाल करने का ऐलान। सिंध हुकूमत का फौरी तौर पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट न खोलने का फैसला। सिंध हुकूमत पब्लिक ट्रांसपोर्ट क्यों बहाल नहीं कर रही, वो कौन सी वजूहात हैं जिन्हें जवाज़ बनाकर सिंध हुकूमत ट्रांसपोर्ट की बहाली ईद के बाद चाहती है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस कादिर शाह, तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रमशेर जमान साहब और मुस्लिम लीग फंक्शनल की रहनुमा नुसरत सहर अब्बासी साहिबा, और इसके साथ साथ सीनियर एंकर पर्सन डॉक्टर मोईद पीरजादा और सीनियर एंकर पर्सन सादिया अफजाल साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगी। बहुत शुक्रिया आप सब अफराद का 92 न्यूज़ को वक्त देने के लिए। अवैस कादिर शाह साहब, कहिएगा कि केपी और पंजाब तो ट्रांसपोर्ट बहाल कर रही है, सिंध को क्या मसला है? दूसरे सूबों से आने वाले अफराद क्या करेंगे? क्या आपको लोगों की मुश्किलात का अंदाजा है? देखें जी, हम क्यों नहीं खोलना चाहेंगे, हम आखिर क्यों इसकी मुखालफत करेंगे? हमारा सिर्फ मौक़िफ़ ये है कि हम चाहते हैं कि ये ट्रांसपोर्ट इस तरह खोली जाए, इनकी SOPs पे अमल दरामद सख्ती से हो। और जो इस वक्त पिछले 5 दिन से हम सब लोग विटनेस कर रहे हैं पूरे मुल्क में कि जिन जिन सेक्टर्स को खोला गया है, जिस तरह आहिस्ता आहिस्ता मार्केटिंग खुल रही है, उन मार्केट्स में देखें कि कहीं भी SOP पे कोई अमल दरामद नहीं हो रहा है और केसेस में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। अब हमारा सिर्फ यही ख्याल था कि चारों सूबे मिलकर इस पे कोई SOPs अच्छी तरह बना लेते ताकि इंटर प्रोविंशियल बॉर्डर्स पे भी मेडिकल टीम तैनात की जाती, बसेस की डिसइंफेक्शन का, या वहाँ पे अंदर मास्क सप्लाई करना, या बसेस में कितने लोग बिठाने, ये चारों सूबे बैठ के अगर तय कर लेते तो वो ज्यादा बेहतर होगा। हम इसके बिल्कुल मुखालफत नहीं कर रहे, हम कभी ये नहीं चाहेंगे कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर देर से खुले या इसको बंद किया जाए। हम भी चाहते हैं कि फौरन ये सेक्टर को भी इजाजत दी जाए, लेकिन उसमें हमें जरूर केयर करनी पड़ेगी, हमें प्रिवेंटिव मेजर्स कंप्लीटली लेने पड़ेंगे। सही, शाह साहब साथ ही रहेगा। नुसरत सहर अब्बासी साहिबा, आप क्या कहेंगी? सिंध हुकूमत ने जो जवाज़ बनाया है अब तक ट्रांसपोर्ट को ना खोलने का, और दूसरी जानिब पंजाब और केपी ने ऐलान कर दिया है, इस पूरे मंजरनामे को किस नजर से देख रही हैं? बहुत शुक्रिया जनाब। देखिए जी, अगर ट्रांसपोर्ट की बात हो रही है, दूसरे सूबे अगर खोल रहे हैं तो वो इसकी जिम्मेदारी ले रहे हैं कि भाई अगर हम खोल रहे हैं तो हम उस SOPs पर इम्प्लीमेंट करवाएंगे, और अगर 15-20 लोग बैठते हैं हम उससे और कम कर देंगे। हम बसों में उससे ज्यादा तादाद को कम कर दूर दूर बिठाकर उनको तमाम हिफाजती मेजर्स लेकर बिठाएंगे। और क्योंकि ये हुकूमत रियासत की जिम्मेदारी है कि वो तमाम ट्रांसपोर्ट के हवाले से ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर की जिम्मेदारी है। आज तक किया क्या है ट्रांसपोर्ट के मिनिस्टर ने? सिंध के बैठे हुए ऑफिस में मरात ले रहे होते हैं। मुझे बताइए तो सही कि सिंध के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर की कारकर्दगी क्या है? यहाँ उनकी कारकर्दगी अब नजर आनी चाहिए ना कि भाई आप गरीब, जो वो बेचारे लोग जिनके पास 2 पहिए का भी सवारी नहीं है, साइकिल तक नहीं है, वो गरीब आवाम तो बेचारी बसों में आती जाती है। उन्होंने दिया क्या है? कराची से कश्मीर तक आवाम को दिया क्या है? बसों की छतों के अंदर भरे हुए होते हैं लोग। तो अगर आप लोगों को, उन गरीब लोगों को किसी तरीके से अपने काम पर पहुंचना है, मजदूरी के लिए पहुंचना है, कहीं अपने काम के हवाले से दूर उसका फासला है, तो कैसे पहुंचे? वजीर ट्रांसपोर्ट साहब, आप अपनी गाड़ी भेजेंगे, आप अपनी वैनें भेजेंगे, जरूरी नहीं गरीब बेचारे बसों में आना जाना है। तो तरीका ये है कि आप कुछ ट्रांसपोर्ट को आहिस्ता आहिस्ता स्लोली ग्रेजुअली इजाजत दें। मैं तो कह रही हूँ इन वजीर आला एहलियत नहीं रखते, आप वजीर ट्रांसपोर्ट की बात करती हैं, यहाँ वजीर सेहत एहलियत नहीं रखती हैं, आप वजीर ट्रांसपोर्ट की बात करती हैं। इन्होंने अपना एतमाद खो दिया है। अब आगे हर चीज में ना वफाक के लिए हर चीज में ना करना, तो किस तरह सूबा चलाएंगे? सिर्फ 4-5 वजीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सूबा चलाते रहेंगे। सही, नुसरत सहर अब्बासी साहब साथ ही रहेगा। डॉक्टर मोईद पीरजादा साहब, डॉक्टर साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है, अवैस कादिर शाह साहब ये क्लेम कर रहे हैं कि NCC के जो फैसले हैं वो वहाँ पर कुछ और होते हैं, बाहर जाकर हमें ये पता चलता है कि केपी ने कुछ और फैसला कर दिया, पंजाब हुकूमत ने कुछ और कर दिया, हमने प्रिकॉशनरी मेजर्स देखने होते हैं, उसके बाद फैसला करना होता है। उनका ये कहना था कि NCC के जो फैसले हैं वही ठीक नहीं है, तो हम फैसले कैसे ठीक कर पाएंगे? देखिए, NCOC में जो मैंने एक प्रोसीडिंग देखी थी अब से चंद दिन पहले, जिसमें चारों सूबों के चीफ मिनिस्टर या उनके टॉप नुमाइंदे थे, CM सिंध भी उसमें थे, उसमें सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ने इंट्रा डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट खोलने की मुखालफत की थी। वफाक ने रेकमेंड किया था कि रेल के भी सफ़र खोला जाए, हवाई जहाज का भी खोला जाए और बस ट्रांसपोर्ट खोली जाए, लेकिन सूबों ने उसकी मुखालफत की थी। अब इस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ने अगर अपनी पोजीशन चेंज कर ली है और सिंध जो है वो उसी प्रिंसिपल के ऊपर कारबंद है कि हर सूबा जो है वो अपना फैसला करेगा, तो इसमें कानूनी एतबार से, कॉन्स्टिट्यूशनल एतबार से, या जो एक स्पिरिट थी उसके एतबार से तो कोई इसमें अजीब बात नहीं है। बिकॉज अगर सिंध की जजमेंट ये है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है उसके खोलने में उनको रिस्क है, बिकॉज पब्लिक ट्रांसपोर्ट में स्कूल और कॉलेज और मस्जिद की तरह रिस्क तो है,
تو اب اگر سندھ سمجھتا ہے کہ وہ نہیں کھول سکتے تو ہم اس کو کوئی بہت بڑا ایشو بنا نہیں سکتے، کیونکہ یہ تو سندھ کی ثوابدید ہے. مطلب سندھ کو جب سیٹسفائڈ ہوگا کہ وہ پبلک ٹرانسپورٹ کھول سکتا ہے، ہم یہی ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ان کو پریکاشنز لینی چاہیے. لیکن بہرحال اصول یہی تھا، پرائم منسٹر نے ایک سے زیادہ دفعہ یہی کہا ہے کہ صوبے جو ہیں وہ اپنے فیصلے خود سے کر سکتے ہیں. کہ سندھ اپنا فیصلہ الگ سے کر رہا ہے، ہم میرا خیال اعتراض کر نہیں سکتے اتنی شدت سے. صحیح، ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ساتھ ہی رہے گا. خرم شیر زمان صاحب کہیے گا کہ وزیر اعظم عمران خان کی اپیل پر کے پی اور پنجاب حکومت کل سے ٹرانسپورٹ بحال کرنے جا رہی ہے. آخر کیا وجہ ہے آپ کی نظر میں کہ سندھ حکومت عوام کو سہولت دینے میں سنجیدہ دکھائی نہیں دے رہی؟ دیکھیں، سندھ کے اندر جو حکومت ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی کی، ان کے دل میں عوام کے لیے درد رحم بالکل بھی موجود نہیں ہے. ہمیں چیخیں مارنی پڑتی ہیں، ان سے لڑنا پڑتا ہے عوامی مسائل حل کرنے کے لیے. اور آپ کے سامنے ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہم کس طریقے سے سندھ حکومت کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں، ٹرانسپورٹ تو سندھ کے اندر ویسے بھی نہیں ہے. آپ نے جو بسیں یہاں پہ دیکھی ہیں، ٹوٹی پھوٹی بسیں یہاں پہ، رکشے جو ہیں وہ پھٹی سے رکشے ہیں، برا حال ہے. 10 سال میں سندھ حکومت نے 10 بسیں لانچ کی ہیں، 10 بسیں وہ بھی پرائیویٹ. وزیر اعلیٰ کی بات کروں کہ وزیر اعلیٰ کو وہ سمجھا سکیں گے، وزیر اعلیٰ صاحب اگر آپ نے مارکیٹیں کھول دی ہیں تو ان مارکیٹوں کے ساتھ آپ نے یہ جو ہے صوبے سندھ کے اندر ٹرانسپورٹ بھی تو کھولنی ہے. اگر ٹرانسپورٹ نہیں کھولے گی تو یہ سندھ کا وزیر اعلیٰ میری سمجھ سے ہے کہ وہ بے عقلوں کو جو انہوں نے اپنے ساتھ بیٹھایا ہے وہ کس طرح عوام کو ڈیلیور کر سکیں گے. میری ریکویسٹ ہے سندھ حکومت سے، میری ان سے گزارش ہے کہ دیکھیں عوام کی آسانی کے لیے فوری طور پہ ٹرانسپورٹ کو کھولا جائے، اس کے اندر دیر نہ کیا جائے. آپ دیکھیں پنجاب کے اندر میرے خیال سے کل سے کھل رہی ہے، کے پی میں کھل رہی ہے. دیکھیں ہم نے اس کورونا کے ساتھ زندگی ہم نے گزارنی ہے، 2 مہینہ 4 مہینہ 6 مہینہ اللہ جانے کتنا ٹائم رہے گی. ٹرانسپورٹ تو بالکل فوری طور پہ کھولی جائے، اور یہ ہماری بالکل ایک ریکویسٹ ہے سندھ حکومت کے ساتھ کہ اس کو بالکل بھی ڈیلے نہ کیا جائے، ناٹ بیکاز آف عید. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی ڈیمانڈ کی جو مارکیٹ ہے ان کو 12 بجے تک کھولا جائے، کیونکہ اتنا چھوٹا ٹائم ہے مارکیٹس کے کھولنے کا کہ لوگ بھاگ بھاگ کے باہر نکلتے ہیں اور رش بڑھ جاتی ہے. اگر رات 12 بجے تک کا ٹائم ہوگا چاند رات تک تو لوگ تھوڑے تھوڑے گیپ سے نکلیں گے. ہوتا ہے کہ لوگ یہاں پہ 11-12 بجے سو کے اٹھتے ہیں، سارے بھاگتے ہیں مارکیٹ میں رش لگ جاتی ہے، ان کو جا کے سیل کر دیا جاتا ہے. خرم صاحب ساتھ ہی رہے گا. ہمیں یہاں پہ جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار ہارون الرشید صاحب نے. ہارون صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ہارون صاحب، ایک جانب آمد و رفت جہازوں کی کھول دی گئی ہے، ٹرانسپورٹ کو نہیں کھولا جا رہا سندھ میں. پنجاب اور کے پی الگ سے فیصلے کر رہے ہیں، وفاق کچھ ہدایات جاری کر رہا ہے. تو اگر یہ تو نرمی ہے تو جہازوں کی وجہ سے نرمی جو ہے وہ تو امیر افراد کے لیے ہے، غریب کدھر جائیں گے؟ سندھ کے فیصلے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، کھولنا تو پڑے گا. ساری دنیا میں، یورپ میں، امریکہ میں جہاں بات زیادہ ہو رہی ہے وہاں بھی کھولا، تو سندھ والے بھی کھول دیں گے. وہ سندھ والے ایک مزاج ہوتا ہے نا جب اختلاف ہو کہ ہم نے الگ راستہ چننا ہے. فرقہ واریت، مذہبی فرقہ واریت کی بنیاد بھی یہی ہوتی ہے. بنیادی طور پہ فرقوں میں شروع میں کوئی زیادہ اختلاف نہیں تھا، وہ وقت کے ساتھ بڑھتا ہے اپنی انفرادیت ظاہر کرنے کے لیے. تو وہ سندھ کا مزاج بھی ہے، کیونکہ دیہی سندھ کی حکومت ہے تو بھی مرکز سے اختلاف نظر آنا چاہیے، اس سے ہماری آئیڈینٹی نمایاں ہوتی ہے. دیکھیے، ایس او پیز کی تو سختی سے پابندی کرانی چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ قوم ایس او پیز کی پابندی کرنے والی ہے نہیں. اور مجھے ایک بات پہ بہت تعجب ہے، جو چوہان صاحب نے آج اعلان کیا کہ کرایوں میں 15% کمی کی ہے. اگر آپ 3 سیٹوں پہ آدمی بٹھائیں گے تو 15% کراؤ میں آپ کمی کیسے کر سکتے ہیں؟ جہازوں کے کرائے دگنے ہو گئے تو بسوں کے 15% کم کیسے ہوں گے؟ جب 15% کم آپ نے مینوپولیٹ کر کے کر لیا تو پھر 3 سیٹیں اکوپائی ہوں گی، پھر کرونا پھیلے گا. وہ بسوں میں یہ ایس او پی تو لازمی ہونی چاہیے، 1 سیٹ چھوڑ کے آدمی بیٹھے اور بغیر ماسک کے کوئی شخص سوار نہ ہو سکے، اور ماسک پراپر ہونا چاہیے. اور یہ بہت ہی مشکل کام ہے، بہت بڑا رسک ہے، لیکن چارہ اس کے سوا کوئی نہیں. آپ کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں، ان میں سے ایک کو اختیار کرنا ہوتا ہے. بند رکھنے کا آپشن یہ ساری دنیا میں واضح ہو گیا کہ کوئی نہیں ہے، اور کھولنا پڑے گا ہی. کھول لیں گے سندھ والے، زیادہ عرصہ کچھ عرصہ ضد کریں گے پھر کھول. صحیح. ہارون صاحب ساتھ ہی رہے گا. ڈاکٹر صاحب اس وقت جیسا کہ ہارون صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ کھولنا تو پڑے گا، یہ دوسرے ممالک بھی ایسا ہی کر رہے ہیں. کتنی دیر تک لاک ڈاؤن رکھ لیں گے جب WHO یہ کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ساری زندگی کورونا وائرس کے ساتھ گزارنی پڑے؟ تو جو ایس او پی عید کے بعد آپ نے تیار کرنے ہیں وہ عید سے پہلے تیار کر کے لوگوں کو کچھ ریلیف نہیں دیا جا سکتا؟ دیکھیے، وہ تو ہارون صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ بہرحال آخر کار پبلک ٹرانسپورٹ کو کھولنا ہی ہوگا اور اس کے ایس او پی بنانے ہی ہوں گے. لیکن اب یہ تو ہے کہ سندھ کی حکومت کے موقف کو اور وہاں کی جو گورنمنٹ کی ہیلتھ اتھارٹیز کا اس وقت کیا پرسپیکٹو ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ٹرانسمیشن کا یا پھیلنے کا زیادہ خطرہ ہے. وہ کچھ مزید دن چاہتے ہیں، ہفتہ چاہتے ہیں، 2 ہفتے چاہتے ہیں.
क्योंकि जो सारा कॉन्सेप्ट था लॉकडाउन का वो तो यही था ना कि जिन लोगों को इन्फेक्शन फैल चुकी होगी वो आइडेंटिफाई हो जाएंगे, उनका मरज सामने आ जाएगा, वो आइसोलेट हो जाएंगे और बाकी लोग जो हैं वो उनसे एहतियात कर लेंगे। तो अगर सिंध की हुकूमत ये समझती है कि मजीद एक हफ्ता उसको एहतियात करनी है, ये 2 हफ्ते एहतियात करने हैं, या वो SOP अपने बना रहे हैं, तो बहरहाल हमें सिंध की हुकूमत से रजू करना पड़ेगा और उनका मौक़िफ़ समझना पड़ेगा। अगर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर या वहाँ के चीफ मिनिस्टर या हेल्थ अथॉरिटीज़ हमें एक्सप्लेन कर सकें कि उनका इसमें लाहे अमल क्या है, बिकॉज रिस्क तो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट का। जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा खोल रहे हैं तो वो एक डेफिनेट रिस्क तो ले रहे हैं, और जो जिस तरह से यूरोपियन ममालिक ने इम्प्लीमेंटेशन किया है कि एक सीट खाली रखी है, उसमें एक 2 सीट के बाद उसको उन्होंने फीते से बंद कर दिया, उसमें बैठ नहीं सकते। क्या हमारी हुकूमतें इस किस्म की जो है सख्ती पे अमल दरामद करा पाएंगी? बाकी बहुत से लोगों को तो नहीं करवा पाएंगे। खतरा तो है, लेकिन ये भी काम हुकूमत का ही होता है कि हिफाजती इंतजामात को उसी ने सही तरीके से तरतीब देकर उस पर अमल दरामद करवाना होता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोईद पीरजादा साहब, हारून रशीद साहब, नुसरत सहर अब्बासी साहिबा, खुर्रम शेर जमान साहब और अवैस कादिर शाह साहब इस हवाले से 92 न्यूज़ को अपना वक्त देने के लिए।